प्यारे दोस्तों, हम अक्सर ट्रेन का सफर करते हैं और ये देखते हैं कि अगर ट्रेन के सफर के दौरान नमाज का वक्त हो जाए तो मुसाफिरों के लिए ये एक परेशानी का बाइस होता है कि वो नमाज को भला किस तरीके से अदा कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, सच्चा मुसलमान नमाज का पाबंद होता है और नमाज को वो कज़ा नहीं करता। आज हम आपको एक अल्लाह वाले का वाक़या सुनाएंगे। जब एक अल्लाह वाले ट्रेन में सफर कर रहे थे और जब उन्होंने ये नियत की कि मगरिब की नमाज का वक्त है और नमाज अदा कर ली जाए तो फिर उनके साथ क्या हुआ। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप तमाम से गुजारिश है, आपने अगर हमारी आज की वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जब एक अल्लाह के वली ट्रेन से उतरकर नमाज अदा करने लगे तो अल्लाह पाक ने कैसे उनके लिए आसानियां पैदा कर दी कि जब तक वो नमाज अदा कर रहे थे न ट्रेन अपनी जगह से आगे बढ़ी न एक इंच भी हिल सकी। दोस्तों, दरअसल जो शख्स अल्लाह पाक की इबादत करता है, नमाजों की पाबंदी करता है, तमाम नमाजों को अपने वक्तों पर अदा करता है तो अल्लाह पाक उसके लिए आसानियां पैदा कर देता है। लेकिन अगर कोई शख्स इस दुनिया के अंदर मस्त हो जाता है, दुनिया की दौलत और आसानियों को तलाश करने के लिए दिन रात भागता रहता है, फिर तो अल्लाह ताला उसको इसी में थका देता है। और अगर वो शख्स अल्लाह की इबादत करे, वो तमाम काम करे जो अल्लाह को पसंद है, तो अल्लाह पाक उसे इस दुनिया की खुशियां और आसानियां भी अता करता है और आखिरत में भी उसके लिए बड़े बड़े इनाम का हिस्सा रख दिया जाता है। लिहाजा प्यारे दोस्तों, जो लोग खास तौर पर 5 वक्त नमाज की पाबंदी करते हैं, यानी वक्त पर नमाज को अदा करते हैं और अपनी नमाज का दिखावा नहीं करते, तो अल्लाह पाक उन पर अपना खास फजलो करम फरमाता है, उन लोगों को मुश्किलात से बचा लेता है और उन लोगों के लिए दुनिया और आखिरत दोनों जहां में आसानियां पैदा हो जाती हैं। हम ऐसे कई वाकया सुनते हैं कि वो लोग जो नमाज अदा करते हैं उन पर किसी जानवर ने हमला कर दिया या कोई मुज़ी जानवर उनके सामने आ गया तो अल्लाह ने इसी नमाज की बरकत से उन लोगों की हिफाजत की। लेकिन प्यारे दोस्तों, आज जो वाकया हम आपके सामने पेश करने जा रही हैं, ये एक अल्लाह वाले बुजुर्ग का वाकया है जो ट्रेन का सफर इस नियत से कर रहे थे कि दीन इस्लाम की तबलीग की जाए और लोगों को अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जाए, उन्हें अल्लाह पाक की इबादत का दर्स दिया जाए और उन्हें बताया जाए वो वाहिद रब जो तमाम जहानों का पैदा करने वाला है, उन्हें पालने वाला और रिस्क अता करने वाला है। लिहाजा ये अल्लाह वाले बुजुर्ग इसी नियत से ट्रेन का सफर कर रहे थे और सफर के दौरान एक प्लेटफॉर्म पर यानी एक स्टेशन पर जब ट्रेन जाकर रुकी तो मगरिब की नमाज का वक्त हो चुका था। अल्लाह वाले बुजुर्ग ने अपने साथियों के साथ ये मशवरा किया, चूंकि ट्रेन तो स्टेशन पर रुकी है, लिहाजा हम यहां पर नमाज को अदा कर लेते हैं, बजाय इसके कि ट्रेन के अंदर बैठकर जल्दी जल्दी में नमाज को पढ़ा जाए। हम ट्रेन से उतरकर स्टेशन पर जाकर नमाज को अदा करते हैं और फिर अपने सफर को वापस जारी करेंगे। लिहाजा वो अल्लाह वाले बुजुर्ग और इनके तमाम साथी ट्रेन से उतरे। इन तमाम लोगों ने वजू किया और एक तरफ नमाज मगरिब को अदा करने लगे। जैसे ही फर्ज की अदायगी के लिए नमाज शुरू की गई, दूसरी जानिब से ट्रेन ने अपना हॉर्न बजाना शुरू कर दिया, जिसका मकसद ये था कि ट्रेन अब अपने सफर को एक बार फिर से शुरू करने वाली है, यानी ट्रेन अब चलने वाली है। लेकिन दोस्तों, बहुत जल्द ट्रेन से हॉर्न की आवाज आना बंद हो गई। मामला ये हुआ कि ट्रेन का इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था। मोटरमैन, टीसी और ट्रेन की टीम वाले इस पर बड़ा परेशान हुए कि बीच रास्ते इस प्लेटफॉर्म पर आकर ट्रेन रुक गई और अब इसका इंजन भला स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा है। लिहाजा फौरी तौर पर मैकेनिक को बुलाया गया ताकि तकनीकी मसले को दिखा लिया जाए। दोस्तों, ये बात याद रखें, ट्रेन अपना हॉर्न बजाने के बाद अपने सफर को आहिस्ता आहिस्ता शुरू कर देती है कि अगर कोई मुसाफिर प्लेटफॉर्म पर रह जाए तो ट्रेन कभी उसका इंतजार नहीं करती। लिहाजा तमाम मुसाफिरों को यह खबर और यह हिदायत पहले से जारी कर दी जाती है
کہ جیسے ہی ٹرین کے ہارن کی آواز کو سنیں تو فوری طور پر ٹرین میں دوبارہ سوار ہو جائیں۔ دوستوں، ٹرین کا ہارن تو بجنا بند ہو چکا تھا، جبکہ یہ اللہ والے اور ان کے ساتھی اطمینان سے نماز ادا کر رہے تھے۔ میکینک نے آ کر یہ بتایا کہ ٹرین کے انجن میں تکنیکی طور پر کوئی خرابی نہیں ہے، یعنی ٹرین کا انجن بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، یہ سٹارٹ بھی ہونا چاہیے اور بالکل چلنا بھی چاہیے۔ اب کیونکہ یہ معاملہ میکینک کی بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا تو اسے رخصت کر دیا گیا۔ موٹر مین بہت زیادہ پریشان تھا اور اسی پریشانی کے عالم میں وہ پلیٹ فارم پر ٹہل رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک طرف کچھ لوگ نماز ادا کر رہے ہیں تو فوراً پوچھنے لگا، یہ لوگ کون ہیں؟ کیا یہ کسی ٹرین کا انتظار کرنے والے ہیں یا پھر اسی ٹرین پر سفر کرنے والے ہیں؟ تو اسٹیشن ماسٹر نے بتایا، یہ لوگ اسی ٹرین پر سفر کرنے والے ہیں، یہ مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے ٹرین سے نیچے اترے ہیں۔ موٹر مین کسی حد تک معاملے کو سمجھ چکا تھا، ایک جانب بیٹھ کر ان لوگوں کو دیکھتا رہا۔ یہ بڑے ہی آرام اور اطمینان کے ساتھ اپنی نمازوں کو ادا کر رہے تھے۔ جیسے ہی اللہ والے بزرگ نے اپنی نماز کو مکمل کیا تو موٹر مین خود ان کے پاس گیا اور جا کر گزارش کرنے لگا، اے اللہ والے شخص، میں نے آپ کو نماز ادا کرتا ہوا دیکھا، آپ نماز ادا کرتے رہے اور ادھر ہماری ٹرین کا انجن بند ہو چکا ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید اللہ پاک نے آپ کی اس نماز کو پسند کر کے اس ٹرین کو آپ کے لیے روک لیا ہے۔ اگر آپ کی نماز پوری ہو جائے تو برائے کرم آپ اس ٹرین پر دوبارہ سوار ہو جائیں تاکہ انجن کام کرنا شروع کر دے اور ہم سفر کو دوبارہ شروع کر سکیں۔ پیارے دوستوں، یہ اللہ والے بزرگ اپنی نماز کو مکمل کر چکے تھے، لہٰذا وہ فوری طور پر ٹرین کے اپنے ڈبے پر سوار ہوئے اور اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھ گئے۔ دوسری جانب موٹر مین نے جیسے ہی انجن کو سٹارٹ کیا تو انجن فوراً سٹارٹ ہو گیا اور اس ٹرین نے اپنے سفر کو پھر سے شروع کر دیا۔ دوستوں، یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ایک اللہ والے بزرگ ٹرین سے اتر کر اپنی نماز کو ادا کر رہے تھے۔ ایک مرتبہ ایک استاد نے بچوں سے پوچھا، بچوں مجھے بتاؤ کہ وہ کون لوگ ہیں جو نماز نہیں پڑھتے؟ ایک بچہ اٹھا، اس نے کہا جو لوگ مر چکے ہیں وہ نماز نہیں پڑھتے۔ دوسرا بچہ کھڑا ہوا اور اس نے کہا جو لوگ کافر ہیں وہ نماز نہیں پڑھتے۔ تیسرا بچہ کھڑا ہوا اور اس نے کہا جنہیں نماز پڑھنی نہیں آتی وہ نماز نہیں پڑھتے۔ تمام بچے ایک ایک کر کے جواب دیتے رہے اور اپنی جگہ پر خاموش بیٹھ گئے، مگر استاد کو بھی انہوں نے خاموش کر دیا۔ اسے سوچ میں ڈال دیا کہ میرا شمار کن لوگوں میں ہے؟ کیا میں مر چکا ہوں جو نماز ادا نہیں کرتا؟ کیا میں کافر ہوں جو نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں نہیں جاتا؟ یا مجھے نماز پڑھنی نہیں آتی جو میں نماز نہیں پڑھتا؟ لیکن یہ سوچ بھی اسی کے اندر آئے گی جسے اللہ توفیق دے گا۔ آج لوگ مجلس میں بیٹھے ہوتے ہیں، ادھر سے اذان کی آواز بلند ہوتی ہے، نماز کے لیے بلاوا آ رہا ہوتا ہے، لیکن لوگ اپنے کاموں میں مگن ہوتے ہیں۔ لہٰذا میرے دوستوں، نماز کی پابندی کریں، نماز کو اپنے وقت پر ادا کریں۔ اللہ پاک ہمیں آپ کو سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں نماز پنجگانہ کی حفاظت کرنے اور نمازوں کو خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کر کے اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک بھی کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے رہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں یا آپ نے اب تک اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور آئندہ آنے والے ایسے ہی تمام دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔